বলবে লোক শুনো মেরে পীর ভাইও শুনো আমির রবীন্দ্রনাথকে সালাম শুনো ये ज्ञान रखना वो मोहब्बत करने वाली शख्सियत वो प्यार करने वाली शख्सियत वो रूहानी मेरे के अमीर मिल्लत का तकदीर करने वाली शख्सियत अब दुनिया से फरार चले गई है नहीं आप अपने अपने पास अपने कारसाजे पे खड़े की है जिनको हुजूर किबला आलम से मोहब्बत है हुजूर किबला फजल मिल्लत से मोहब्बत है वो शाहजादा साहब का इस्लाम मोहब्बत उसी तरह करेगा जिस तरह हुजूर किबला फजल मिल्लत से करेगा करता था जुम्मे को इंसान ना उतारा हुजूर किबला फजल मिल्लत के इशारे सवाब के लिए बुलंदी के दराजात के लिए इशारे सवाब की मैं अपने पास छानशीने حضرت امیر ملت جانشینین حضرت قدر ملت کے حکم سے بعد نماز فجر جمعۃ المبارک کو انشاءاللہ تعالی بمکان آستانہ عالیہ حضرت امیر ملت کی ہوگی میں شاہزاد غانی حضرت امیر ملت کی طرف سے جتنے علماء کرام جتنے مشائخ اسلام جتنے پریس والے جتنے پولیس ملازمین اور دیگر ملازمین اور جو دور دراز علاقوں سے ہزاروں میل کا سفر طے کر کے حضور قبلہ فجر